भाई कितने खुश लग रहे हैं ना। मेरी पसंद है, कैसे खुश नहीं होगा। तुम्हारे लिए भी लड़की देखना शुरू कर दिए। भाभी अर्ज किया है, चाय और बिस्कुट की जोड़ी है कमाल, अम्मी हुजूर जान ले ज़ैन के दिल का हाल। हाँ, अम्मी वो मेरी भी एक चॉइस है। नाम क्या है? अम्मी सारा। फिर खुल के पहले क्यों नहीं बताया? क्योंकि खुलकर बात तो चाय और बिस्कुट पर होती है। अब ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम के हर पैक के साथ मिले बिस्कॉनी चाय वाला बिस्कुट, तो करो खुलकर बात चाय। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं प्रोग्राम अवाम की आवाज़ के साथ और हमारे साथ मौजूद हैं ADCR साहब मोहम्मद नबी अहमद साहब जो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हैं खुशहाल की। आइए अपनी मुलाकात करवाते हैं, उनसे पूछते हैं फर्स्ट जो इशू था, खासकर हमें 2 साल होने को हो गए कोविड-19 के हवाले से। इसके अलावा आटे का बहरान रहा, चीनी का बहरान रहा, अब लास्ट जो मंथ था इसमें खादों का बहुत ज़्यादा बहरान था। इसके अलावा तजावज़ात के हवाले से और खासकर PM साहब के जो 10 बिलियन ट्री का मनसूबा चल रहा है शजरकारी के हवाले से, उसके हवाले से पूछेंगे। आइए भी मुलाकात करवाते हैं नबी अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम ज़हीर साहब, थैंक यू सो मच जी। मैं आपका मशकूर हूँ कि आप यहाँ पे आज जिला खुशहाल में तशरीफ़ लाए हैं और अपने प्रोग्राम में मुझे यहाँ पे बात करने का आपने मौका फराहम किया है। जी बहुत शुक्रिया। तो जी बिल्कुल, तो खुशहाल में आपको वेलकम करते हैं और आप जिन चीज़ों के हवाले से फिर आप बात करना चाहते हैं मैं इंशाल्लाह आपको उसमें डिटेल में रिस्पॉन्ड करता हूँ। सर फर्स्ट जो है वो कोविड-19 के हवाले से है। आप देखेंगे 2 साल होने को आ गए, अब जो वैक्सीनेटेड लोग हैं उनको भी डोज के लिए कहा गया, तो कैसा सर या प्रेशर होगा आपका खुशहाल? ज़हीर साहब ऐसा है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की इंस्ट्रक्शंस के ऊपर जब कोविड की वेव आई, पहले हम मुख्तलिफ मराइल से यहाँ पे हम गुजरते रहे, हमने लोगों को आइसोलेशन की तरफ लेके गए, क्वारंटाइन किया गया, फिर उसके बाद जो था एज स्पेसिफिक लोगों की जो थी वैक्सीनेशन का मरहला था पूरे पंजाब में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की इंस्ट्रक्शंस के ऊपर, बाकी सूबों में भी हुआ लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की इंस्ट्रक्शंस के ऊपर एज वाइज जो वैक्सीनेशन का सिलसिला था वो स्टार्ट किया गया। फिर उसके बाद कुछ स्पेशल कैंपेन्स भी स्टार्ट की गई जिसमें रेड 1 आई, रेड 2 आई, आजकल रेड 3 चल रही है। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जिला खुशहाल की जो परफॉर्मेंस है वैक्सीनेशन के हवाले से सेटिस्फैक्ट्री है अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा हमारा चल रहा है। हमें जो टारगेट्स असाइन किए गए हैं उसके अकॉर्डिंगली हम रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, उन टारगेट्स को अचीव करने की पूरी कोशिश भी कर रहे हैं। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि लोगों का जो पब्लिक का रिस्पॉन्स है वैक्सीनेशन के हवाले से वो बड़ा ही सेटिस्फैक्ट्री है। यहाँ पे लोग आज खुद कोऑपरेट करते हैं, यहाँ पे वो सूरत हाल नहीं है कि लोग वैक्सीनेशन से भागने की कोशिश करें या यहाँ पे वैक्सीनेशन का फेक अंदराज किया जाए। तो लोग माशाल्लाह इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं, बड़ा अच्छा लोगों का बिहेवियर चल रहा है, वैक्सीनेशन का भी अच्छा है। और आपने देखा होगा जो अगर आप इसका जो कोविड पेशेंट्स के अगर आप पीछे अगर आप हिस्ट्री के ऊपर चले जाएं तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह खुशहाल मेरे ख्याल में चंद एक ब्लेस्ड डिस्ट्रिक्ट्स में था कि जिनमें कोविड के जो पेशेंट्स की जो रेशो थी वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कंट्रोल्ड रही। यहाँ पे अमवात भी बड़ी कम रही। यहाँ पे जो हमारा लॉकडाउन की जो इन्फोर्समेंट थी वो भी पब्लिक के कोऑपरेशन की बदौलत काफी अच्छी रही, सेटिस्फैक्टरी रही। और आगे इसी तरह वैक्सीनेशन का जो हमारा मरहला है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा बेहतर मुनज़्ज़म अंदाज में इस वक्त जिला खुशहाल में चल रहा है। बहुत शुक्रिया गुड वर्क आपका। इसके अलावा सर ये लास्ट मंथ जो था बहरान था खादों के हवाले से, पहले आटे का बहरान था, फिर चीनी का कंट्रोल हुआ, अब ये खाद का बहरान था। अगर DAP पे कंट्रोल पाएगा तो यूरिया का भुगतान हो गया, इसके हवाले से क्या चाहिए? अच्छा, इसमें जी एक तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने बड़ी अच्छी अपनी मुनज़्ज़म अंदाज में इस क्राइसिस को रिस्पॉन्ड करने की कोशिश की। फिर उसके बाद मैं इसका सारे का सारा क्रेडिट चीफ सेक्रेटरी पंजाब को दूंगा। उन्होंने बड़ा अच्छा इस मामले को खुद पर्सनली पूरे प्रोविंस लेवल पे उन्होंने सुपरवाइज किया। और चीफ सेक्रेटरी साहब के इंस्ट्रक्शंस पे पहले ये था कि हमारे डिस्ट्रिक्ट के चंद एक मखसूस सेल पॉइंट्स हुआ करते थे जहाँ पे खादें आती थी और वहाँ पे ये होता था कि जो बासर लोग थे वहाँ पे सेल पॉइंट से आके खादें ले लिया करते थे। जो गरीब लोग थे जिनकी जमीन कम थी, काश्ता रकबा कम था, वो बेचारे महरूम रह जाते थे और उनको शहरों में आके यहाँ पे खादें परचेज करना भी एक ना सिर्फ दुश्वार गुजार अमल था, उनको कॉस्ट इफेक्टिव भी नहीं रहता था। तो इसमें चीफ सेक्रेटरी साहब की गाइडेंस के ऊपर फिर हमने पूरे जिला लेवल पे, UC लेवल के हमने सेल पॉइंट्स हमने यहाँ पे तश्कील दिए
اور ہم نے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے خود اپنی ٹیموں کی بدولت، جس میں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے افسران بھی شامل تھے، ان کی ٹیمیں بھی شامل تھیں، ہم نے ڈیلی بیسس پہ جو ہمارے پاس جو کھادیں یہاں پہ ضلع خوشاب میں پہنچتی ہیں، ہم ان کو ان کے سیل پوائنٹس پہ اپنی موجودگی میں ڈسپیچ کراتے ہیں. ہمارا اسٹاف اپنی موجودگی میں کھڑا ہو کے وہاں پہ ان کو سیل کراتا ہے، اور اس میں خاص طور پہ ہمارے پاس ریونیو ریکارڈ بھی اویلیبل ہوتا ہے کہ کس بندے کی کتنی کاشتہ اراضی بنتی ہے، کتنا رقبہ بنتا ہے، اس کے رقبے کی آگے مقدار کو، اس کے ایریا کو دیکھتے ہوئے پھر اس کے بعد یوریا کی ڈسٹریبیوشن عمل میں لائی جاتی ہے. تو اس کا الحمدللہ بڑا اچھا ہمیں اس کا نتیجہ برآمد ہوا ہے. جو ایک کرائسس لائک سچویشن تھی وہ بھی کنٹرول ہوئی ہے، کھادوں کی فیئر ڈسٹریبیوشن بھی ہم نے انشور کی ہے. پھر گورنمنٹ آف پنجاب نے بڑا اچھا اپنا ایک میکینزم تشکیل دیا تھا کہ جتنی کھادوں کی ڈلیوری جو فیکٹریوں سے ضلع لیول پہ جو ڈسپیچ ہمیں آتی ہے، تو اس میں ہر بیگ کی ٹیگنگ کی گئی ہے، ہر بیگ کا اس میں ایک نمبر اس کو الاٹ کیا جاتا ہے. پھر پورٹل کے اوپر جتنی ہمیں ڈسپیچ آتی ہے اس کو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈیلی بیسس پہ اس کو ویریفائی کرتی ہے. ویریفائی ہونے کے بعد جو ہمیں فردر اس کا ترسیل کا جو ڈسٹریبیوشن کا میکینزم ہے وہ اڈاپٹ کیا گیا. الحمدللہ ہم اس سچویشن سے، اس کرائسس لائک سچویشن سے باہر آ چکے ہیں، اور اس پہ عوام بھی الحمدللہ کافی زیادہ سیٹسفائیڈ دکھائی دیتے ہیں. تو آئندہ کے لیے انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ اسی طرح ہم اپنے کسان بھائیوں کے لیے جو بہتر ان کو بہتر سے بہتر طور پہ فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہو، ہم ان کو انشاءاللہ کریں گے. اچھا سر، پی ایم صاحب کا جو خواب تھا کہ جو تجاوزات کے حوالے سے اور اس کے علاوہ غیر قانونی جو قبضہ معاف کیا ہے، اس کے حوالے سے آپ نے کوئی ایسے اقدامات کیے کوئی ضلع خوشاب ویسے کیسز آئے آپ کے سامنے؟ جی، اس کے لیے میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ موجودہ حکومت کی میں کہوں گا کہ بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے کہ ہر چیز کو ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے. اب وہ مینول دور سے ہم باہر آ کے ہر چیز آئی ٹی بیسڈ ایک ریولوشن کی طرف گئی ہے. آپ نے بات کی تھی اسٹیٹ لینڈ کی، اس کے انکروچمنٹ کے حوالے سے، تو اس میں بورڈ آف ریونیو نے بڑے ریولوشنری قسم کے اقدامات لیے ہیں. جتنی ہماری اسٹیٹ لینڈ تھی اس کی ایک اسٹیٹ کی ایک لینڈ کی ڈائریکٹری بنائی گئی ہے جو کہ آن لائن اویلیبل ہے، آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں. وہ سارے کا سارا سیٹلائٹ بیسڈ ہے، اس کی ٹیگنگ کی گئی ہے کہ جہاں جہاں پہ پورا پنجاب کے اندر بشمول ضلع خوشاب کو اسٹیٹ لینڈ ہماری پڑی ہوئی ہے اس کا ڈیٹا آن لائن آپ کو مل سکتا ہے. اور فردر مور یہ تھا کہ گورنمنٹ آف پنجاب کی انسٹرکشنز کے اوپر پورے پنجاب میں بشمول ضلع خوشاب ایک اینٹی انکروچمنٹ کیمپین بھی لانچ کی گئی تھی. اس میں جتنا اسٹیٹ کا ایریا تھا، چاروں تحصیلوں کے اندر ایٹ اے ٹائم اس کے خلاف ایک اینٹی انکروچمنٹ آپریشن لانچ کیا گیا تھا. ساری کی ساری اسٹیٹ لینڈ جو تھی اس کو ریٹریو کرایا گیا. پھر اس کے بعد گورنمنٹ آف پنجاب کی جو مختلف پالیسیز ہیں جس میں لوگوں کو لیز کے اوپر زمین دی جاتی ہے یا سرکار کے اپنے جو مفاد عامہ کے جو پروجیکٹس ہوتے ہیں ان کے لیے زمین کا استعمال کیا جاتا ہے، اس لینڈ کو اس حساب کے لیے اس مقصد کے لیے یوٹیلائز کیا گیا ہے. لیکن وہ ساری کی ساری ڈاکومنٹڈ ہے. اس وقت کوئی ایک پورشن بھی زمین کا ایسا نہیں ہے جو انڈاکومنٹڈ ہو، جس کا سیٹلائٹ بیسڈ ہمارے پاس ریکارڈ اویلیبل نہ ہو یا اس کو گورنمنٹ کی پالیسی کے مطابق اس کا ڈسکلوزر نہ کیا گیا ہو. تو اس دور میں الحمدللہ بڑا اچھا یہ لینڈ کا جو ڈسکلوزر ہے دیکھنے میں آیا ہے، اور ہم اس کو مزید بہتر اور آرگنائز کرنے کی الحمدللہ ہم کوشش کر رہے ہیں. اچھا سر، لاسٹ پہ آپ عوام کو پیغام دینا چاہیں ایز اے اے ڈی سی آر، اگر کسی کو شکایت ہے لوگ تو ظاہر ہے پورٹل پہ آتے ہیں، اس کے علاوہ واٹس ایپ نمبر دی جاتی ہے، آپ ڈسٹرکٹ خوشاب کی عوام کو ذاتی طور پہ پیغام دینا چاہیں؟ جی بالکل، میرا میسج یہ ہوگا کہ ہم حتی الامکان اس چیز کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ آف پنجاب کا جو موجودہ گورنمنٹ کا ایک بہت بڑا ایک تھیم ہے، ٹھیک ہے، جس کے لیے کوشش کی گئی ہے کہ ہم کرپشن فری اس پورے ملک کو، اس پورے پروونس آف پنجاب کو ہم بنائیں. تو میرا بھی یہی پیغام ہوگا. میں جتنے میرے پاس ڈیلی کی تعداد میں، ڈیلی سینکڑوں کی تعداد میں وزٹرز آتے ہیں، میں ان کو گئے بگئے یہ کہتا رہتا ہوں کہ ان دفاتر میں خاص طور پہ جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں کوئی بھی کام آپ کا کسی کو لین دین کی بدولت نہیں ہو سکتا. جو جس بندے کا میرٹ کے اوپر کام ہے 24/7 ہمارے ڈورز اس کے لیے اوپن ہے. میرٹ کے لیے ہم بالکل حتی الامکان ہر قسم کی سروس پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. تو جن لوگوں کے جائز کام ہیں ہم ان کے لیے ہما وقت یہاں پہ موجود ہیں، ان کو ہر قسم کی سروس پرووائڈ کرنے کے لیے موجود ہیں. اور اگر کوئی شخص یہاں پہ اگر کسی سے کوئی بھی اس کے جائز کام کے بدلے میں کسی قسم کی اگر کوئی فیور مانگتا ہے، انلیگل گریٹیفیکیشن اگر مانگتا ہے، تو ہمارے دروازے اس کے لیے اوپن ہیں. ہمارے تک اس کی خبر پہنچائیں تو انشاءاللہ اسٹرکٹ اس کے خلاف ایکشن ہوگا. اور باقی پبلک کے لیے کوئی بھی ایسا جائز کام جس کے لیے ہماری سروسز پبلک کے لیے درکار ہوں، ہمیں خوشی ہوگی
हम मौजूद हैं, ओपन डोर हमारी पॉलिसी है। यहाँ पे इस दफ्तर में डीसी कम्प्लेक्स के अंदर किसी बंदे को यहाँ पे आने के लिए किसी किस्म की कोई पर्ची नहीं चलती, कोई वेट नहीं करना पड़ता, ठीक है, किसी सिफारिश की जरूरत नहीं होती। ये दफातर गरीब अवाम और हर आम खास के लिए ओपन है, और कोई ऐसी एक्टिविटी जो हमारे रेलिवेंट हो या हमारे दीगर जो हमारे लाइन डिपार्टमेंट्स हैं उनसे रेलिवेंट हो, अगर अवामुल नास को अगर कोई मसला पेश आ रहा हो तो हम 24/7 उनकी खिदमत के लिए यहाँ पे तैयार हैं। और हमारे लिए खुशी है, हमारे लिए ऑनर है कि अगर हम लोगों के मसले हल करते हैं तो हम मजीद अपनी दिलजमी के साथ, कोशिश के साथ इंशाल्लाह हम इस पे गामजन रहेंगे। बहुत शुक्रिया सर। जी थैंक यू। ये थी नवीद अहमद साहब जो कि एडिशनल डिप्टी कमिश्नर है रेवन्यू के, अपने ख्याल पे इजाफा कर रहे थे। इसी के साथ जान चाहेंगे चौधरी ज़हीर चीमा, CEO ऑफ न्यूज़ उर्दू, कैमरामैन टीम के साथ